अस्सलाम वालेकुम फर्स्ट ईयर सी। हम तलब जो है उसकी पैमाइश के तरीके कर रहे थे, जिसमें से हमने पहला तरीका जो है वो भी कर लिया था जो कि था कुल ख़र्च का तरीका या इकाई का तरीका। उसमें हमने इकाई के बराबर, इकाई से ज़्यादा और इकाई से कम तलब की लचक की पैमाइश का तरीका पढ़ लिया था। आज हमने दूसरा तरीका करना है जो कि है फ़ीसद का तरीका या फ़िलेक्स का तरीका। इसे फ़िलेक्स ने बयान किया था। इसके मुताबिक क्या किया जाता है कि शय की कीमत और तलब में फ़ीसद तब्दीली देखी जाती है। अगर कीमत और तलब में फ़ीसद तब्दीली बराबर हो, मसलन कीमत में 10% इजाफ़ा हो और तलब में 10% ही कमी आ जाए, तो तलब की लचक इकाई के बराबर हो जाएगी, यानी 10/10 = 1। अगर कीमत में फ़ीसद तब्दीली के मुकाबले में तलब में फ़ीसद तब्दीली बड़ी हो, मसलन कीमत में 10% इजाफ़ा हो रहा है और तलब में 20% कमी हो, तो तलब की लचक जो है वो इकाई से ज़्यादा हो जाएगी, 20/10। अगर कीमत में फ़ीसद तब्दीली तलब में फ़ीसद तब्दीली के मुकाबले में ज़्यादा हो, मसलन कीमत में 10% इजाफे की वजह से तलब में 5% कमी आ जाए, तो फिर तलब की लचक जो है 5/10.5 इकाई से कम हो जाएगी। तो तलब की लचक की फ़ीसद के तरीके से पैमाइश के तरीके में सबसे पहला हमने क्या देखा कि इकाई के बराबर तलब की लचक है। अगर कीमत में 100% इजाफ़ा या कमी से तलब में भी 100% कमी या इजाफ़ा हो, तो तलब की लचक जो इकाई के बराबर हो जाएगी। जैसे यहाँ पे मैंने कीमत में इजाफ़ा किया 5 से 10, यानी 100% इजाफ़ा हो गया, तो तलब जो है वो भी 100% कम होगी। 8 से 4, 5 से 10 यानी 5 से 10 तक ये 100% इजाफ़ा है, और 8 से 4 में ये 100% जो है वो कमी है। तो ये कितना हो गया हमारे पास, 100% कीमत में इजाफे से 100% तलब जो है वो कम हो गई, तो तलब की लचक इकाई के बराबर है। ये ख़त तलब बनेगा, और आप ये देखेंगे बिल्कुल सेंटर में जो है वो ख़त तलब हमें शो हो रहा है। एक्स एक्सिस पे मैंने तलब ली है और वाई पर मैंने कीमत ली है। तो तलब में जो डायग्राम जो है वो मनफी झुकाव का है, ऊपर से नीचे बाएं से दाएं जानिब इसका झुकाव, और इसमें 100% जो है वो तलब की लचक यहाँ पर शो हो रही है। इसके बाद तलब की लचक इकाई से ज़्यादा, यानी कि अगर तलब में फ़ीसद तब्दीली कीमत में फ़ीसद तब्दीली की निस्बत ज़्यादा हो, यानी अगर कीमत में तब्दीली 50% है और तलब में जो है तब्दीली 100% हो, तो यहाँ पर तलब की लचक इकाई से ज़्यादा हो जाएगी। तो यहाँ पर जो है वो जैसे कीमत जो है वो है 4 से 2, ठीक है, और तलब जो है वो 2 से 8 हो जाए। कीमत में 4 से 2 थोड़ी सी कमी है, लेकिन तलब में इजाफा बहुत ज़्यादा है, 2 से 8, यानी यहाँ पर 6 का डिफरेंस जो है वो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर तलब की लचक जो है वो इकाई से ज़्यादा हो जाएगी। इकाई से ज़्यादा जो ख़त तलब बनेगा वो आप देखेंगे कि कैसा होगा, वो ओ एक्स की तरफ जो है वो ज़्यादा उसका झुकाव होगा, फ्लैटर कर्व होगा, ज़्यादा झुकाव वाला, ज़्यादा जो है वो लचकदार ख़त होगा, ठीक है ना, बिल्कुल ऐसे आपको सीधा सा लगेगा। तो इस तरह का ख़त तलब, एक्स पर मैंने तलब ली, वाई पर मैंने कीमत ली और एक ख़त तलब बनाया। इकाई से कम अगर तलब की लचक हो, तो किसी शय की तलब में फ़ीसद तब्दीली उस शय की कीमत में फ़ीसद तब्दीली से कम होगी। लेकिन क्या है, इकाई से कम तलब की लचक, तो यहाँ पर तलब में फ़ीसद तब्दीली कम होगी, कीमत में फ़ीसद तब्दीली ज़्यादा होगी, तो तलब की लचक इकाई से कम हो जाएगी। कीमत है 2 से 8, ठीक है, यानी इतना डिफरेंस है 2 से 8, बिल्कुल वैसे ही जैसे अभी हमने तलब की लचक इकाई से ज़्यादा वाला किया। कीमत 2 से 8 हो रही है और तलब 8 से 6 हो रही है, तो कीमत में तब्दीली ज़्यादा है। 2 और 8 में कितना डिफरेंस है, 6 का। तलब में कमी जो है वो 8 to 6 यानी 2 का डिफरेंस है, यानी कम है। तो यहाँ पर जो ख़त तलब बनेगा वो आप देखेंगे गिरता हुआ है, बिल्कुल ठीक है ना, स्टीपर सा कर्व बनेगा। एक्स पे तलब ली, वाई पे कीमत ली, और एक गिरता हुआ ख़त जो है वो हमें नज़र आएगा। तलब की लचक फ़ीसद के तरीके से जो है उसका हमारे पास फार्मूला क्या बनेगा, तलब की लचक बराबर है तलब में फ़ीसद तब्दीली डिवाइडेड बाय कीमत में फ़ीसद तब्दीली, यानी कि परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी डिवाइडेड बाय परसेंटेज चेंज इन प्राइस, ठीक है। इसके बाद में तलब की लचक की पैमाइश जो है वो हम बज़रिया फ़ार्मूला करेंगे। 2 फार्मूलों के ज़रिए जो है वो हम तलब की लचक की पैमाइश करेंगे। एक है कोसी लचक का फ़ार्मूला और दूसरा है नुक्ती लचक का फ़ार्मूला। कोसी लचक का फ़ार्मूला क्या है कि जब किसी शय की कीमत और तलब में नुमायाँ तब्दीली वाक़ई हो और ख़त तलब पर 2 वाज़ेह नकात के दरमियान तलब की लचक और मापना मकसद हो, तो ऐसी सूरत में तलब में तब्दीली की हालत को तलब की
कोसी लचक का नाम दिया जाता है। कोसी लचक क्या है कि एक कोस की शक्ल में, एक आर्क की शक्ल में, एक कर्व की शक्ल में ख़त तलब बन जाएगा और उस पर हम कोई से दो नुक्ते लेंगे और दो नुक्तों पर दो नुक्ते इस तरह से लिए जाएंगे कि दोनों में जो फ़र्क है वो नुमायाँ होगा, ठीक है, यानी साफ नज़र आएगा कि ए कहाँ पर है और बी कहाँ पर है। तो उनके दरमियान, उन दो नकात के दरमियान जब तलब की लचक को मालूम किया जाता है तो उसको कोसी लचक के फार्मूले की मदद से किया जाता है। ये आमतौर पर क्या होता है, ख़त तलब पर वाक़े ऐसे दो नकात के दरमियानी हिस्से की लचक होती है जिनका दरमियानी फ़ासला नुमायाँ होता है, क्योंकि ऐसी सूरत में कीमत और तलब दोनों में नुमायाँ तब्दीली जो है वो वाक़या होती है। अच्छा, इसको जो है वो प्रोफेसर RGD एलन ने इसका फार्मूला जो है वो पेश किया था, ठीक है। RGD एलन ने इसका फार्मूला पेश किया था जो कि क्या था, E इज़ इक्वल टू Q0 माइनस Q1, Q0 डिवाइडेड बाई Q0 प्लस Q1 होल डिवाइडेड बाई P0 माइनस P1 और P0 प्लस P1। नुक्ती लचक जो है दूसरा फार्मूले के तरीके से जब तलब की लचक को मालूम किया जाता है तो दूसरा तरीका हमारे पास नुक्ती लचक है। जब किसी शय की कीमत और तलब में नहायत मामूली तब्दीली वाक़ हो, जब किसी शय की कीमत और तलब में नहायत मामूली यानी इतनी कम तब्दीली उनमें वाक़या हो कि जब ख़त तलब पर हम दो नुक्ते बनाएं, तलब और दो नुक्ते ए और बी लेकर, तो इतने करीब करीब वो होंगे कि ऐसी सूरत में ख़त तलब पर वाक़या जो नकात हैं एक दूसरे के साथ इतने करीब होंगे कि एक ही नुक्ता मालूम होंगे। इन नकात के दरमियान जब तलब की लचक को मापना मकसद हो तो ऐसी सूरत में जो तलब में तब्दीली होगी उसकी हालत को तलब की नुक्ती लचक, इसका फार्मूला वही है जो कि तलब की लचक को मालूम करने का मैंने इकाई के तरीके में फार्मूला बताया था, यानी इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज़ इक्वल टू चेंज इन Q डिवाइडेड बाई चेंज इन P डॉट P बाई Q, या चेंज इन Q डिवाइडेड बाई Q और होल डिवाइडेड बाई चेंज इन P डिवाइडेड बाई P, ठीक है। नुक्ती लचक का, नुक्ती लचक क्या है, जब ख़त तलब पर वाक़े दो नुक्ते इतने करीब हों कि वो एक ही नुक्ता मालूम होते हैं, उनके दरमियान में जब तलब की लचक को मालूम करना हो तो उसे तलब की लचक को नुक्ती लचक के फार्मूले से मालूम किया जाता है। ये मैंने आर्क इलास्टिसिटी यानी कोसी लचक के लिए डायग्राम जो है वो बनाया। ए और बी नुक्ते, इनके दरमियान में जो है जब तलब की लचक को मालूम करना मकसद हो तो उसे कोसी लचक के फार्मूले से किया जाता है। नुक्ती लचक की पैमाइश बज़रिया ज्योमेट्री। अब अगर एक ख़त तलब मनफी झुकाव का दिया गया है और उस पर क्या ज़ाहिर है कि इस पर तीन नुक्ते मैंने लिए, एक नुक्ता ए यानी एक तो बिल्कुल सेंटर में जो नुक्ता है उसे कहेंगे C, यहाँ पर तलब की लचक इकाई के बराबर है, ए पर तलब की लचक इकाई से ज़्यादा है और नुक्ता बी पर तलब की लचक इकाई से कम है, ठीक है। बिल्कुल सेंटर में तलब की लचक जो है वो इकाई के बराबर होती है, ऊपर तलब लचक इकाई से ज़्यादा और नीचे इकाई से कम, और बिल्कुल नीचे 9 वाला जैसे पॉइंट है उधर 0 हो जाएगी और ऊपर की तरफ जो है वो इन्फिनिटी या लामहदूद हो जाएगी। अब हम तलब की लचक की मज़ीद इकसाम करेंगे, उनमें इनको शॉर्टली बस करेंगे, इसमें डेफिनेशन कर लेंगे और इनके फार्मूले करेंगे बस। आमदनी लचक, क्योंकि इनको जैसे कीमत लचक है तो वो पहले भी पढ़ चुके हैं। आमदनी लचक सबसे पहले तलब में तब्दीली आमदनी की वजह हो तो इसको तलब की लचक बवजह आमदनी का नाम दिया जाता है। अब देखें, आपको पता है कि तलब जो है वो डिपेंड करती है आमदनी पर भी, ठीक है। आमदनी के बढ़ने से अशिया की तलब में इजाफा हो जाता है। तो क्या है हमारे पास, अगर सारिफीन की आमदन में तब्दीली हो जाए तो अशिया की तलब भी तब्दील हो जाती है, क्योंकि आमदनी बदलने पर तलब में तब्दीली आती है। अगर तलब में तब्दीली आमदनी में तब्दीली की वजह से हो तो उसे हम क्या कहते हैं, तलब की लचक बवजह आमदनी। आम तौर पर रोज़मर्रा इस्तेमाल की आमदनी जो है, आमदनी लचक मस्बत होती, क्योंकि आमदनी में इजाफे से ऐसी अशिया की तलब में इजाफा होता है। लेकिन घटिया अशिया के सिलसिले में आमदनी लचक जो है वो मनफी हो जाती है, क्योंकि जब घटिया अशिया ऐसी होती हैं कि अगर आमदनी बढ़ भी जाए तो इन अशिया की तलब बढ़ेगी नहीं बल्कि कम हो जाएगी। लचक बवजह आमदनी जो है वो भी इकाई के बराबर भी होती है, इकाई से ज़्यादा भी होती है और इकाई से कम भी हो सकती है। इकाई के बराबर तब होती है जब आमदनी और तलब की मिकदार में एक ही निस्बत से बदले, यानी जब आमदनी के मुकाबले में तलब की मिकदार में ज़्यादा निस्बत से, लेकिन जब तब्दीली हो तो तलब की लचक बवजह आमदनी इकाई से ज़्यादा होगी, और जब आमदनी के मुकाबले में तलब की मिकदार में कम तनासब से तब्दीली हो तो आमदनी लचक इकाई से कम होती। आम तौर पर सामान तइश की तलब जो है, तइशात लग्जरी जो आइटम्स होते हैं, जैसे हो गया हमारे पास मोबाइल हो गया, हमारे पास गाड़ी हो गई, ये तमाम चीज़ें जो हैं इनकी तलब की लचक बवजह आमदनी इकाई से ज़्यादा होती, क्योंकि जब किसी शख्स की आमदन में इजाफा होता है तो वो निस्बतन ज़्यादा आमदनी इन
اشیاء پر خرچ کرتا ہے۔ اس کے مقابلے میں جو بنیادی ضروریات کی اشیاء ہوتی ہیں ان کی طلب کی آمدنی لچک اکائی سے کم ہوتی ہے، کیونکہ آمدنی بڑھنے پر ان اشیاء پر کم نسبت سے خرچ کیا جاتا ہے۔ اگر آمدنی بدلنے کے باوجود کسی شے کی مقدار طلب میں کوئی تبدیلی نہ آئے تو طلب کی لچک بوجہ آمدنی پھر صفر ہو جائے گی۔ اس کا فارمولے میں صرف آپ نے پی کی جگہ پر وائی لگانا ہے، تو ای وائی یعنی اب جو ہے وہ پہلے ہم قیمت لچک کرتے تھے، اب ہم آمدنی لچک کر رہے ہیں، تو ای وائی از اکول ٹو چینج ان کیو ڈیوائڈیڈ بائی کیو، اور چینج ان وائی ڈیوائڈیڈ بائی ہول ڈیوائڈیڈ بائی وائی۔ تو قیمت جو ہے لچک دوسرا ہمارے پاس وہ کیا ہوگا جب کسی شے کی طلب میں تبدیلی قیمت میں تبدیلی کی وجہ سے ہو، جو ہمارے پاس سمپل طلب کی لچک کی ڈیفینیشن ہے اسی کو آپ لکھ دیں۔ طلب میں تبدیلی قیمت میں تبدیلی کی وجہ سے ہو تو اس کو طلب کی لچک بوجہ قیمت کہتے ہیں۔ یہاں پر آپ نے چینج ان کیو وہی پہلا والا فارمولا چینج ان کیو ڈیوائڈیڈ بائی کیو ہول ڈیوائڈیڈ بائی چینج ان پی ڈیوائڈیڈ بائی پی آپ نے لکھنا ہے۔ پھر ایک تیسری قسم جو ہے وہ ہے متقاطع لچک۔ ایک شے کی طلب میں تبدیلی کسی دوسری شے کی قیمت میں تبدیلی کی وجہ سے ہو جبکہ پہلی شے کی قیمت جو ہے وہ برقرار رہے، ٹھیک ہے۔ یہ متبادل اشیاء کی صورت میں یہ متقاطع لچک کو ہم جو ہے وہ پڑھیں گے۔ کیا ہے؟ طلب کی متقاطع لچک کی صورت میں ایک شے کی طلب میں تبدیلی دوسری شے کی قیمت میں تبدیلی کی وجہ سے ہو جبکہ پہلی شے کی اپنی قیمت برقرار رہے۔ جیسے کئی اشیاء ایک دوسرے کا نیم البدل ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں گندم کا نیم البدل چاول ہے، چائے کا نیم البدل کافی ہے۔ ان میں سے جب کسی ایک شے کی قیمت تبدیل ہوتی ہے تو دوسری شے کی طلب متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتی۔ مثال کے طور پر اگر چاول کی قیمت میں اضافہ ہو جائے لیکن گندم کی قیمت نہ بدلے پھر بھی گندم کی طلب بڑھ جائے گی، کیونکہ چاول کے مقابلے میں اب گندم نسبتاً سستی ہو گئی۔ بس متبادل اشیاء کی متقاطع لچک مثبت ہے۔ اسی طرح سے ہم نے دیکھا تھا مشترک طلب، بعض اشیاء کی طلب کیسی ہوتی ہے؟ مشترک، مثلا پین اور روشنائی یا انک جسے آپ کہتے ہیں، سیاہی، کار اور پیٹرول، تانگا اور گھوڑا۔ ان میں سے ایک شے کی قیمت جب تبدیل ہوتی ہے تو دوسری شے کی طلب پر لازمی اثر پڑتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر پین کی قیمت میں اضافہ ہو جائے تو جو سیاہی ہے اس کی طلب کم ہو جائے گی، کیونکہ پین کی قیمت بڑھنے پر جب اس کی طلب کم ہوگی تو سیاہی کی طلب خود بخود کم ہو جائے گی۔ اسی طرح سے جو کمپلیمنٹری گڈز ہوتی ہیں، تکمیلی اشیاء ہوتی ہیں، ان کی متقاطع لچک منفی ہوتی ہے۔ ایک شے کی قیمت میں کمی بیشی کے پیش نظر جب کسی دوسری شے کی طلب میں تبدیلی آ جائے تو اسے ہم طلب کی متقاطع لچک کہتے ہیں۔ اگر ایک شے کی قیمت کے بدلنے کے باوجود دوسری شے کی مقدار طلب پر کوئی تبدیلی نہ آئے تو متقاطع لچک صفر ہو جائے گی۔ اس کو ہم متقاطع لچک کراس الاسٹیسٹی کو کیسے ڈینوٹ کریں گے؟ ای سی از ایکول ٹو چینج ان کیو اے ڈیوائڈیڈ بائی کیو اے ہول ڈیوائڈیڈ بائی چینج ان پی بی ڈیوائڈیڈ بائی پی بی، یعنی پی بی دوسری شے کی قیمت کے تبدیل ہونے سے پہلی شے کی مقدار میں تبدیلی آ گئی۔ اس کے بعد جو ٹاپک ہے وہ ہم نے کرنا ہے طلب کی لچک پر اثر انداز ہونے والے عوامل۔ ایسے کون سے عوامل ہیں یہ جاننے کے لیے کہ اشیاء کی طلب زیادہ لچکدار ہے، کم ہے، صفر ہے، برابر ہے اکائی کے، تو ہمیں طلب کی لچک کے عوامل جو ہیں وہ دیکھنے پڑیں گے۔ تو ہمارے پاس جو پہلا ہے طلب کی لچک پر اثر انداز ہونے والا عامل وہ ہے شے کی نوعیت، نیچر آف گڈ۔ مختلف اشیاء کی نوعیت میں فرق پایا جاتا ہے، اس لیے ان کی طلب کی لچک بھی مختلف ہوتی ہے۔ جیسے نوعیت کے لحاظ سے اشیاء کی طلب کی لچک کا جائزہ درج ذیل صورتوں میں ہم لے سکتے ہیں۔ پہلے ہیں بنیادی اشیاء جیسے آٹا، گھی، نمک۔ قیمت میں بہت بڑی تبدیلی بھی طلب میں معمولی سی تبدیلی کا سبب بنتی ہے، اس لیے ان اشیاء کی طلب کم لچکدار ہوتی ہے، جبکہ سامان تعیش، کار، ٹیلی ویژن، ریفریجریٹر وغیرہ کی جو طلب ہے زیادہ لچکدار ہے، کیونکہ ان کی قیمت میں معمولی سی تبدیلی بھی طلب میں بہت بڑی تبدیلی کا سبب بنتی ہے۔ پھر ہے ضیاء پذیر اشیاء کون سی ہوتی ہیں؟ جو گل سڑ جاتی ہیں، جو ایک دن کے بعد ختم جیسے ہو جاتی، سبزیاں ہیں، دودھ ہے، پھل، گوشت، ان کو ہم کہتے ہیں ضیاء پذیر اشیاء۔ یہ منڈی میں آتی ہیں، ان کی یومیہ منڈی میں یہ اشیاء بکتی ہیں، ایک دن کی منڈی میں۔ ان کو زیادہ قیمت پر بھی لوگ خرید لیتے ہیں، جبکہ پائیدار اشیاء، موٹر سائیکل، صوفہ سیٹ وغیرہ کی طلب زیادہ لچکدار ہوتی ہے۔ ان کی قیمت میں اضافے کی وجہ سے لوگ پرانی چیزوں کو استعمال کرتے رہتے ہیں اور نئی اشیاء کو خریدنے کے ارادے کو ترک کر دیتے ہیں۔ پھر قیمتوں کا معیار، یعنی جتنی زیادہ قیمتی اشیاء ہوں گی ان کی طلب جو ہے وہ زیادہ لچکدار ہوگی، اور گھٹیا جو اشیاء ہوتی ہیں جن کی قیمت میں معمولی سی تبدیلی ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ ان کی طلب کم لچکدار ہوتی ہے، کیونکہ نہایت قیمتی اشیاء اگر سستی بھی ہو جائیں تو غریب لوگ انہیں خرید نہیں سکتے، اور گھٹیا اشیاء مہنگی بھی ہو جائیں تو امیر لوگ استعمال نہیں کرتے۔ شے کا زائد استعمال،
ایسی اشیاء جن کا صرف ایک مخصوص استعمال ہو کم لچکدار طلب رکھتی ہیں، جبکہ ان اشیاء کی طلب زیادہ لچکدار ہوتی ہے جو ایک سے زیادہ صورتوں میں استعمال میں آتی ہیں۔ مثلاً بجلی گھریلو استعمال میں بھی آتی ہے اور صنعتی مقاصد کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے۔ اسی طرح سے کوئلہ جلانے کے کام بھی آتا ہے اور اس کی بھاپ سے انجن بھی چلائے جاتے ہیں۔ اس لیے اگر بجلی یا کوئلہ مہنگا ہو جائے تو انہیں صرف ضروری استعمال میں لایا جاتا ہے اور سستا ہونے کی صورت میں وہ کم ضروری استعمال میں بھی آ جاتے ہیں۔ شے کا متبادل استعمال، سبسٹیچیوٹ آف دا گڈ، جب شے کو ہم مختلف استعمالات میں لائیں۔ ایسی اشیاء جو ایک دوسرے کا نیم البدل ہوتی ہیں، مثلا گندم، چاول یا چائے اور کافی وغیرہ، ان کی طلب زیادہ لچکدار ہوتی ہے، کیونکہ اگر ایک شے کی قیمت میں اضافہ ہو جائے تو لوگ اس کا استعمال ترک کر کے متبادل اشیاء کو خریدنا شروع کر دیں گے۔ اس کے برعکس جب جن اشیاء کا منڈی میں کوئی قریبی نیم البدل موجود نہیں ہوتا، قیمت میں اضافے کے باوجود ان کا استعمال جاری رہتا ہے۔ پھر استعمال کا ملتوی ہونا، ایسی اشیاء جن کا استعمال ملتوی کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ بعد میں پوسٹ پون کیا جا سکتا ہے، ان کی طلب زیادہ لچکدار ہوتی ہے، کیونکہ ان کی قیمت میں اضافہ ہونے پر اس وقت تک استعمال ملتوی کر دیا جاتا ہے جب تک یہ پھر دوبارہ سے سستی نہ ہو جائے۔ لیکن وہ اشیاء جن کو فوری طور پہ استعمال میں لانا ہو تو ان کی طلب کم لچکدار ہوگی، ان کا استعمال مستقبل پر ملتوی نہیں، ان کو پوسٹ پون نہیں کیا جا سکتا۔ پھر صارفین کی ذہنی کیفیت، عادات اور فیشن، ایسی اشیاء جنہیں صارفین ذہنی طور پر پسند کریں یا جن اشیاء کے استعمال کی عادت ہو جائے، مثلا پان ہے، شراب ہے، تمباکو نوشی ہے، یا جن اشیاء کا فیشن ہو، ان کی طلب کم لچکدار ہوتی، کیونکہ ان کی قیمت میں اضافہ بھی ان کی طلب میں زیادہ کمی نہیں کر سکتا۔ جس کو اگر عادت ہے تو وہ اس شے مہنگی بھی ہو جائے تو وہ اس کا استعمال لازمی جاری رکھے گا، کیونکہ وہ اس کی عادت میں شامل ہے۔ لیکن وہ اشیاء جو عادات میں شامل نہ ہوں، جن کا فیشن نہ ہو، ان کی طلب زیادہ لچکدار ہوتی۔ پھر گھریلو خرچ میں ان کی نسبتی ریلیٹیو امپورٹنس ان ہاؤس ہولڈ کنزمپشن، کسی شے کی طلب کی لچک پر گھریلو خرچ میں اس کی نسبتی اہمیت بھی اثر انداز ہوتی ہے۔ اگر گھریلو بجٹ میں اس کا بہت تھوڑا حصہ ہو، مثلا نمک مرچ، جب ایک گھر کا بجٹ بنایا جاتا ہے تو اس کا بہت تھوڑا سا حصہ ہوتا ہے تو اس کی طلب کم لچکدار ہوگی، جبکہ بجٹ میں بڑے حصے کی صورت میں طلب زیادہ لچکدار، جیسے گھی، آٹا، دودھ ہے تو اس کی طلب کیسی ہوگی؟ زیادہ لچکدار ہوگی۔ یہاں پر یہ چیپٹر جو ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے لاسٹ پہ میں نے ہوم ٹاسک آپ کو دیا ہے، اسی چیپٹر سے ریلیٹڈ آپ نے کام کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کام کو آپ نے کر کے ایک دن میں مجھے جو ہے وہ جو گروپ ہم نے الگ سے بنایا اس میں سبمٹ کروانا ہے اسائنمنٹ کے طور پر، جس میں پہلا کوشچن ہے مختصر سوالات کے جواب دینے ہیں آپ نے، طلب کا مفہوم لکھیں، ٹھیک ہے؟ 3 سے 5 لائن، 6 لائن، اتنا بس آپ نے اس کا جواب لکھنا ہے۔ ماخوذ اور مشترک طلب میں کیا فرق ہے؟ مرکب متبادل اشیاء کی طلب میں کیا فرق ہے؟ قانون طلب کی تعریف کریں اور ایک فرد کا گوشوارہ طلب، صرف ٹیبل بنانا ہے، اور ایک فرد کا خط طلب بنائیں۔ خط طلب کا جھکاؤ منفی کیوں ہوتا ہے؟ اور یہ میں نے لاسٹ پہ یہ ہم جو انگلش میں لیتی ہیں ان کے لیے یہ کوشچن جو ہیں وہ لکھ دیے ہیں۔ ان کوشچنز میں آپ کو کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ کو کوئی بھی نہیں سمجھ میں آ رہا، آپ نے مجھ سے پوچھنا ہے۔ 24 آورز ہیں آپ کے پاس، آپ نے اچھے طریقے سے چیپٹر کو شروع سے پڑھ کر اور آپ نے اس کو اٹیمپٹ کرنا ہے۔ تو اس کو تھوڑا سا ریوائز جو ہے وہ کر دیتی ہوں۔ طلب کی لچک کی پیمائش کے طریقے آج ہم نے کیے، اس میں ہم نے فیصد کا یا فلیکس کا طریقہ کیا، جس میں ہم نے اکائی کے برابر فیصد طلب کی لچک، پھر اکائی سے زیادہ اور اکائی سے کم۔ طلب کی لچک اکائی کے برابر میں قیمت میں 100% تبدیلی، اور جو ہے تبدیلی سے طلب میں بھی 100% تبدیلی ہو، قیمت جیسے 5 سے 10 ہو رہی ہے اور طلب 8 سے 4، 100% چینج آ رہا ہے، تو ہم نے ایک خط طلب اس کی مدد سے بنایا۔ پھر اکائی سے زیادہ میں طلب میں فیصد تبدیلی زیادہ ہوگی، قیمت میں فیصد تبدیلی کم ہوگی، تو طلب کی لچک اکائی سے زیادہ، قیمت میں تھوڑا سا چینج ہے 4 سے 2، اور طلب میں زیادہ چینج ہے 2 سے 8، 6 کا ڈفرینس ہے، خط طلب بن گیا۔ پھر جب کسی شے کی طلب میں فیصد تبدیلی شے کی قیمت میں فیصد تبدیلی سے کم ہو، یعنی اب قیمت میں فیصد تبدیلی زیادہ ہوگی اور طلب میں فیصد تبدیلی کم ہوگی، قیمت دیکھیں 2 سے 8 ہو رہی ہے اور طلب 8 سے 6، تھوڑا ڈفرینس ہے، تو طلب کی لچک اکائی سے کم ہوگی۔ اس کا ڈائیگرام میں نے یہ بنایا، اس کی فارمولا لکھیں گے آپ، طلب کی لچک سے کیا مراد، ایکول کس کی ہوگی؟ طلب میں فیصد تبدیلی ڈیوائڈڈ بائی قیمت میں فیصد، پرسنٹیج چینج ان کوانٹٹی ڈیمانڈڈ ڈیوائڈڈ بائی پرسنٹیج چینج ان پرائس۔
फिर तलब की लचक की पैमाइश हमने बजरिया फार्मूला की, दो फार्मूले लिए, कोसी लचक का और नुक्ती लचक का। कोसी लचक में कीमत और तलब में नुमायाँ तब्दीली वाक़ होगी और ख़त तलब पर दो वाज़ेह नकात के दरमियान जब तलब की लचक को मापना मकसद होगा तो ऐसी सूरत में तलब में तब्दीली की हालत को तलब की कोसी लचक का नाम दिया जाएगा। फिर नुक्ती लचक में क्या होगा कि किसी शय की कीमत और तलब में नहायत मामूली तब्दीली होगी। ऐसी सूरत में ख़त तलब पर वाक़ दो नकात एक दूसरे के इतने करीब होंगे कि एक ही नुक्ता मालूम होंगे। नकात के दरमियान तलब की लचक को जब मापना मकसद हो तो ऐसी सूरत में तलब में तब्दीली की हालत को तलब की नुक्ती लचक का नाम दिया गया। फिर हमने एक इसकी ख़त तलब मैंने बनाया, इस पर हमने जो है वो दो नकात ए और बी के दरमियान जो है वो तलब की लचक को मालूम करने का फार्मूला जो है वो कोसी लचक का हम यूज़ करेंगे, जो कि क्या है चेन Q0 माइनस Q1 डिवाइडेड बाई Q0 प्लस Q1 होल डिवाइडेड बाई P0 माइनस P1 डिवाइडेड बाई P0 प्लस P1। फिर एक ख़त तलब बनाया, इस पर यह शो किया कि कहाँ कहाँ पर तलब की लचक क्या होती है। सेंटर में इकाई के बराबर, नीचे इकाई से कम और ऊपर इकाई से ज़्यादा। तलब की लचक की मज़ीद इक़साम में आमदनी लचक की, जब तलब में तब्दीली आमदनी की वजह से हो तो तलब की लचक को बवजह आमदनी का नाम दिया जाता है। जबकि तलब में तब्दीली कीमत की वजह से हो तो उसे कीमत लचक कहेंगे। और मुतक़ाते लचक में क्या होगा, किसी एक शय की तलब में तब्दीली किसी दूसरी शय की कीमत में तब्दीली की वजह से हो, जबकि पहली शय की अपनी कीमत बरकरार है। तलब की लचक पर असरअंदाज होने वाले अवामिल में शय की नोयत, कीमतों का मयार, शय का ज़ायद इस्तेमाल, शय का मुतबादिल इस्तेमाल, शय का मुलतवी होना, सार्फिन की ज़हनी कैफियत का तब्दील होना, घरेलू ख़र्च में निस्बती अहमियत। और लास्ट पर जो है वो आपका होम टास्क है, जो आपने मुझे 24 आवर्स में करके देना है, ग्रुप में भेजना है, ठीक है। अच्छे तरीके से अच्छा साफ़ सही कॉपी बना लें इकनॉमिक्स की अलग से, उस पर वो काम जो है ये करना सारा शुरू कर दे। इस तरह से ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपके पास इकट्ठे भी होते जाएंगे ताकि पेपर में भी आपको मसला ना हो। तो आपने ये काम जो है मुझे करके देना है असाइनमेंट के तौर पे। साफ साफ अच्छा लिखिएगा, जो भी क्वेश्चन समझ में नहीं आता वो मुझसे आपने ज़रूर पूछना है, ठीक है। अल्लाह हाफ़िज़।